अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि ताला वबरकातुहू। मेरा नाम है हसन अब्दुल कादिर मर्ची। मैं CEO हूँ मदरसा नूर वक्फूफीन, मदरसा नूर फॉर द ब्लाइंड, जो साउथ अफ्रीका में है। एक आलमी एक इदारा है साउथ अफ्रीका में, पीटरमैरिट्जबर्ग शहर में, जो जहाँ पर वो ये हमारा मदरसा है। मैं बहुत शुक्रगुजार हूँ। मैं जो मेज़बान है हाजी मोहम्मद लतीफ़ ख़ान साहब जो है, उन्होंने हमको बुलाया यहाँ पर MS एजुकेशन फाउंडेशन ट्रस्ट, और यहाँ पर इस हैदराबाद दक्कन की शहर में, आपके इस मशहूर शहर में इंशाअल्लाह वल अज़ीज़ एक ऑल इंडिया ब्रेल कुरान कॉन्फ्रेंस होने वाली है। तो इसमें मुझे बुलाया गया और मैं बहुत ही शुक्रगुजार हूँ इसका। और इंशाअल्लाह वल अज़ीज़ हमारा ये जो इरादा है यहाँ पर कि जितने भी नाबीना है पूरे इंडिया के सब जो है, पहली बार ये है कि उनके एजुकेशन के बारे में, उनकी तालीम के बारे में, फिर उनको जो है हम एम्पावर करें उन्हें कि वो ख़ुद कफ़ील बन जाए और इसी तरीके से वो किसी के मोहताज ना रहे। असल में ये सबसे बड़ी चीज़ यही है कि जो जितने भी नाबीना लोग हैं दुनिया के अंदर, वो दूसरे के मोहताज होते हैं। और आज के ज़माने में कुरान शरीफ हमारी हिदायत की किताब है। इसी के साथ साथ जो है अगर टेक्नोलॉजी साथ लिया जाए तो अलजमउ बिन क़दीम सालिह वल जदीद नाफ़िअ, ये जो पुरानी चीज़ है जो अच्छी है और जो नई टेक्नोलॉजी है जो फ़ायदेमंद है, उसको दोनों मिला के जो है हमें काम दोनों को इस्तेमाल करके जो है हमें आगे बढ़ना है। हमारे सारी सोसाइटी के लिए जो भी हमारे नाबीना लोग हैं उनको हम एम्पावर करें कि फिर वो जो है तरक्की याफ्ता हो जाए इंशाअल्लाह वल अज़ीज़। इसके बारे में तफ़सीलन बात होगी इस 2 दिन की नशिस्त में। इंशाअल्लाह आप सब लोग इसमें शिरकत फरमाइए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं काजी मुज़म्मिलुद्दीन नदवी जलगांव महाराष्ट्र से आया हूँ। ब्रेल कुरान के ताल्लुक़ से मैं एक खादिम हूँ। मोहतरम बुज़ुर्गों, दोस्तों, नाबीना लोग हमारे मुआशरे का एक कमज़ोर हिस्सा है और उनकी तालीम व तरबियत का इंतज़ाम करना ये हमारी एक अहम तरीन ज़िम्मेदारी है। इसलिए कि अगर हम उनकी तालीम व तरबियत की तरफ तवज्जो दें तो वो किसी के मोहताज नहीं रहेंगे और ख़ुद कफ़ील होकर अपने कदमों पर खड़े होकर ज़िंदगी गुजार सकेंगे। नाबीना लोगों के लिए कुरान पाक की तालीम हासिल करना भी उतना ही ज़रूरी है जितना बीना लोगों के लिए। इस सिलसिले में अल्हम्दुलिल्लाह हज़रत मौलाना हसन अब्दुल कादिर मर्ची साहब दामत बरकातुहुम, जो साउथ अफ्रीका के मदरसतुन नूर के नाजिम हैं, बानी भी हैं, उनकी निगरानी में, उनकी सरपरस्ती में अल्हम्दुलिल्लाह हिंदुस्तान में काम हो रहा है। और हैदराबाद में MS एजुकेशन के मातहत 2014 से नाबीना लोगों की तालीम का इंतज़ाम बहुत अच्छे पैमाने पर किया जा रहा है। तकरीबन 250 बच्चे यहाँ से नाज़िर कुरान मुकम्मल करके फ़ारिग हो चुके हैं। 2017 से बच्चियों की तालीम की तरफ भी तवज्जो दी जा रही है और मौलाना असलम शरीफ साहब और उनके साथी जो है इसमें अच्छा काम कर रहे हैं। मौलाना अब्दुल समद साहब जो डायरेक्टर शोबे इस्लामियात है MS एजुकेशन के, उनकी निगरानी में अल्हम्दुलिल्लाह ये सारा काम चल रहा है। इसी सिलसिले में 2 और 3 नवंबर MS एजुकेशन के मातहत 8वीं ब्रेल कुरान कॉन्फ्रेंस का इनेकाद अल्हम्दुलिल्लाह यहाँ किया जा रहा है और पूरे आंध्रा में और तेलंगाना में ये पहली ब्रेल कुरान कॉन्फ्रेंस है जो यहाँ इनेकाद पजीर हो रही है। अल्हम्दुलिल्लाह इस इजलास में पूरे मुल्क से नाबीना लोगों के लिए काम करने वाले अहबाब, उलमाए किराम, ज़िम्मेदारान तशरीफ़ ला रहे हैं और वो अपनी कारगुजारियाँ भी पेश करेंगे। ख़ास तौर पर अस्र की नमाज के बाद 2 तारीख को ये सारे मदारिस का एक प्रोग्राम होगा। एक तरह का जो है वो उनको स्टॉल लगाए जाएंगे
اور اس میں وہاں ڈیمانسٹریشن دیں گے کہ وہ کس طرح بچوں کو پڑھاتے ہیں، اور بچے جو ہے کس طرح کھیلوں کے میدان میں بھی کام کرتے ہیں، کس طرح کھیلتے ہیں، اور دوسری ٹیکنالوجیز کا کس طرح استعمال کرتے ہیں، کمپیوٹر اور وغیرہ یہ ساری چیزیں کس طرح استعمال کرتے ہیں، اور نابینا لوگ کس طرح جو ہے وہ تعلیم و تربیت ان کی حاصل ہوتی ہے، اس کا پورا نظام انشاءاللہ آپ دیکھیں گے۔ اور اسی طرح اس اجلاس کے اندر حیدرآباد کے مقتدر اور بہت بڑے بڑے علماء جو ہے وہ تشریف لا رہے ہیں۔ حضرت مولانا شاہ جمال الرحمن صاحب، حضرت مولانا احمد ومیز صاحب ندوی، حضرت مولانا تجمل حسین صاحب قاسمی، ان حضرات کے بہت ہی پرمغز اور بہت ہی حوصلہ افزا بیانات ہوں گے انشاءاللہ العزیز۔ تو آپ سبھی حضرات سے ہماری گزارش ہے کہ اس اجلاس کے اندر تشریف لائیں، بڑی تعداد میں تشریف لائیں، اور اپنی ملی بیداری کا ثبوت دیں۔ ہم سب کی یہ ذمہ داری ہے کہ ہم اپنے نابینا بھائیوں بہنوں کی طرف توجہ کریں، ان کی تعلیم و تربیت اور خاص طور پر ان کی دینی اور قرآنی تعلیم کا انتظام کریں۔ میں بہت شکریہ ادا کرتا ہوں ایم ایس ایجوکیشن کا۔ اس ادارے نے یہ ایک بہت بڑی ذمہ داری قبول کی، اور الحمدللہ تقریباً 10 سالوں سے ان کی بہت غیر معمولی خدمات ہے۔ اس ادارے کے ذمہ دار جناب محمد لطیف صاحب، جو میموری مین کہے جاتے ہیں، اور تعلیم کے میدان میں بڑی خدمات ہے۔ اسی طرح ان کی جو ٹیم ہے، جناب انور احمد صاحب اور جناب معظم حسین صاحب جو ڈائریکٹرز ہیں، اور یہ جو ہے انہوں نے ایک مشن لیا، اور الحمدللہ ان کی ماتحتی میں، ان کے سپورٹ کے ساتھ، اور ان کے انیشیٹو پر الحمدللہ یہ اتنا بڑا کام چل رہا ہے۔ اس میں مولانا عبدالصمد صاحب جو ہے وہ ان کا بہت سپورٹ ہے، اور مولانا اسلم شریف صاحب، مولانا جنید صاحب کی ٹیم اس میں کام کر رہی ہے۔ میں دعا کرتا ہوں اللہ تعالیٰ سے کہ حیدرآباد کے اندر یہ جو پروگرام چل رہا ہے، اللہ کرے کہ پورے صوبے کے اندر جو نابینا حضرات ہیں وہ اس سے فائدہ اٹھائیں۔ اور ہماری دعا ہے، ہماری کوشش ہے، ہماری خواہش ہے، ہمارا مقصود یہ ہے کہ کوئی ایک نابینا بھی قرآن کی تعلیم سے محروم نہ رہے۔ آپ سبھی حضرات سے گزارش ہے کہ اس اجلاس میں بڑی تعداد میں شریک ہوں، نابینا لوگوں سے ملیں اور اس مشن کو سمجھنے کی کوشش کریں۔ جزاکم اللہ۔ یہ پروگرام ایم ایس فیوچر اسکول نز محمد غوث الدین مسجد گھٹالہ ملے پلی، اس مقام پر 2 دن کے لیے منعقد کیا جا رہا ہے، 2 اور 3 نومبر۔ 2 تاریخ کو سنیچر کے دن یہ پروگرام انشاءاللہ صبح میں 10 بجے سے شروع ہوگا اور 9 بجے سے شروع ہوگا، اور شام تک چلے گا۔ عصر کے بعد صبح میں کارگزاری کا پروگرام ہے، اس کے بعد عصر کے بعد جو ہے وہ ایگزیبیشن ہے، مغرب کے بعد علماء کرام کے بیانات ہوں گے، اور 3 تاریخ کا بہت ہی اہم پروگرام ہے جس کے اندر حیدرآباد کے تمام دانشور، عمائدین اور اسکالرز جو ہے وہ جمع ہوں گے، اور انشاءاللہ بہت ہی اچھی تقاریر اور بہت اچھی باتیں جو ہے جو نابینا لوگوں کے ایشوز ہے اس پر انشاءاللہ بیان کی جائیں گی۔ آپ سبھی حضرات سے شرکت کی گزارش۔